यीशु मसीह के काद मुतलक और अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। शालूम एवरीवन, गुड मॉर्निंग। खुदा आप सबको ढेरों बरकतें दे और महफूज रखे। आज हम बात करेंगे यीशु मसीह रास्ती जो है वो हमारा हकीकी और जिंदा रहनुमा है। हालेलुया। ये मेरा और आपका ईमान है, ये मेरा और आपका इत्काद है, ये मेरा और आपका भरोसा है, ये मेरा और आपका तवक्कल है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं तो ये चाह रहा था कि इसका टाइटल ये रखे कि मैं मसीह क्यों हूँ। हालेलुया। तो आप इसकी जिद अपनी जिंदगी में, ये अपने आप में अपनी जिंदगी का टाइटल रख सकते हैं कि मैं मसीही क्यों हूँ। क्योंकि हम जिस जगह पे रहते हैं, हम जिस दुनिया में रहते हैं, हम जिन लोगों में रहते हैं, वो हमारे इस ईमान का इम्तिहान लेते हैं, हमें पूछते हैं कि आपके मसीह होने की वजह क्या है। सो फिर हमें पता होना चाहिए कि हम मसीह क्यों हैं। उसका जवाब यह है कि मेरा मसीहा, जिसका नाम यीशु मसीह नासरी है, जो खुदा का कलिमा है, जो मुर्दों में से जी उठा है, वो हकीकी और जिंदा रहनुमा है। हालेलुया। आइए इस आया मुबारक को मुकाशफा की किताब में से देखते हैं। मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब और उसकी 16वीं आया मुबारक से लेकर अगर पढ़ेंगे तो फिर ये क्लियर हो जाएगा कि यहाँ हमें वाक़या एक मिलता है। यहाँ लिखा है खुदा के कलाम अक़दस पे थे और लिखा है कि और उसके दाहिने हाथ में 7 सितारे थे और उसके मुंह में से एक दोधारी तलवार निकलती थी और उसका चेहरा ऐसा चमकता था जैसे तेजी के वक्त आफताब, यानी दोपहर के वक्त जैसे सूरज जो है वो चमकता है। शख्स को उसके सामने निगाह नहीं कर सकता, उसे देख नहीं सकता। ये तस्वीर उस दुल्हे की पेश की जा रही है जिसके बारे हम ये कह रहे हैं कि वो हमारा हकीकी और अब्दी रहनुमा है। ये उस रहनुमा की तस्वीर है जी। कलाम खुदा में आगे लिखा है, जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ न कर, मैं अव्वल और आखिर हूँ और जिंदा हूँ। मैं मर गया था और देख अब जिंदा हूँ और अब्दुल बाद जिंदा रहूंगा। और मौत और आलम रवा की कुंजियां किसके पास हैं जी? मेरे पास हैं। हालेलुया। यही हमारा ईमान है, यही हमारा भरोसा है कि हमारा खुदाम जो है, हमारा मसीहा जो है, हमारा यीशु जो है, हमारा दुल्हा जो है, उसने जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जो है उसकी अगुवाई कर रहा था तो उसके मुतालिक कहा कि ये चिराग है, ये रोशनी है। तो चिराग रोशनी देता है, रहनुमाई करता है। यूहन्ना ने मसीह खुदावंद की आमद की रहनुमाई की गवाही दी। यहाँ पर एक और यूहन्ना है जो यूहन्ना आरिफ है। ये वो यूहन्ना जो पहले उस यूहन्ना का भी शागिर्द था। तो खुदा का कलाम ये सिखाता है, ये पतपस के जजीरे में यीशु मसीह की गवाही देने के सबब से कैद है, लेकिन खुदा का रूह कैद नहीं। उसने खुदावंद हमारा मसीहा जो है उसने वहां भी पतपस के जजीरा में भी जौन की रहनुमाई की है, वो वहां से भी रूह में इसे आसमान पर ले गया। हालेलुया। वहां लिखा है, ये पीछे अगर पढ़े तो पता चलता है, ये कहता है कि सब्बत के दिन यानी खुदावंद के दिन मैं रूह में आ गया और मैं आसमान पर चला गया। ये सारी चीजें उसने आसमान पर देखी हैं। इसलिए मसीह खुदावंद हमारा हकीकी, हमारा जमीनी, हमारा आसमानी, हमारा अब्दी और अजली रहनुमा है। वो हमारी रहनुमाई करते हैं और उसने वहां जाकर इसको ये दिखाया, देख मैं मुर्दों में से जी उठा हूँ, मौत और आल में रवा की कुंजियां मेरे पास है। मैं मर गया था लेकिन अब जिंदा हूँ और अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा। मेरे अजीजों, उसने एलिया की रहनुमा की, जब वो रहनुमाई की, जब वो थक गया, वो ये समझ रहा था कि मैं चल नहीं सकता, उसने उसको सराई पानी दिया, एक रोटी दी, आसमान से फरिश्ते के जरिए से ये खाना उसको दिया और उसकी कुव्वत से वो 40 दिन चलता रहा और हूर जो खुदा का पहाड़ है उसके ऊपर पहुंच गया। वहां जाकर उसने खुदा के साथ मुलाकात की, वहां पैगाम लिया। उसने मुकद्दस मूसा की रहनुमाई की। जब उसने कहा मैं तो तोतला हूं, मैं बोल नहीं सकता, उसने कहा मैं तेरे साथ रहूंगा, मैं तेरे मुंह का जिम्मा लूंगा और तेरा भाई जो है वो तेरा पैगंबर होगा, तू फराउन के लिए खुदा होगा। हालेलुया। वो तोतलों को लेते हैं, उनकी रहनुमाई करते हैं, वो कमजोरों को लेते हैं, उनको जोर बख्शते हैं। वो मेरे जैसे नकब्बों को, हकीरों को, अनपढ़ों को लेते हैं जो एक दिन भी
ریگولر سکول نہیں گئے اور اپنے خادم کے طور پر اٹھا کھڑا کر سکتا ہے، وہ ان پڑھوں کو لیتا ہے، ان کے منہ سے گواہی لیتا ہے۔ میرے عزیزوں، اگر آپ زندگی کی کسی بھی صورتحال میں ہیں، کوئی شخص آپ کے سامنے ہے، کوئی چیلنج آپ کے سامنے ہے، آپ اس پر بھروسہ رکھیں، مجھ سے دعا مانگیں، وہ آپ کی رہنمائی کرے گا۔ میں ایک اگزامپل آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ہمارے گاؤں کے ایک بزرگ تھے، وہ خداوند میں سو گئے ہیں، اور اسے کسی شخص نے بالکل سادہ اور بالکل ان پڑھ شخص اور بالکل بے علمہ سمجھ کر اس کے ساتھ اس نے بات کی۔ اس نے کہا کہ تو خداوند یسوع مسیح پر ایمان کیوں رکھتا ہے؟ تو کیوں اسے اپنا حقیقی نجات دہندہ مانتا ہے؟ تو کیوں اسے اپنا رہنما مانتا ہے؟ تو کیوں اس پر بھروسہ کرتا ہے؟ تیرا کیوں اعتقاد اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ اس نے جواب دیا، میرے پیارے بھائی، یا اس نے اپنے لفظوں میں کہا کہ چودھری صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے، ہم ایک راستے پہ چل رہے ہیں اور راستہ جو ہے آگے جا کر چلتے چلتے بند ہو گیا ہے، ہمیں نہیں پتا کس طرف جانا ہے۔ اس بند راستے پر جا کر دو شخص کھڑے ہیں، ایک شخص جو ہے وہ زندہ ہے اور ایک شخص جو ہے وہ مردہ ہے، اس کی سانسیں نہیں چل رہی، دکھنے میں وہ بھی شخص لگ رہا ہے، وہ بھی انسان ہے، لیکن وہ بول نہیں سکتا، وہ چل نہیں سکتا، وہ جواب نہیں دے سکتا۔ ایک شخص ہے، وہ زندہ ہے اور وہ بولتا بھی ہے، محسوس بھی کرتا ہے، ہمیں دیکھ بھی رہا ہے، ہماری آمد کا بھی منتظر ہے۔ ہم کس سے یہ رہنمائی لیں گے؟ کس سے راستہ پوچھیں گے؟ تو وہ شخص جو اس پر سوال کرنے والا تھا کہ تو مسیح کیوں ہے، اس نے کہا اس سے جو زندہ ہے، اس نے کہا بس آپ کے سوال کا جواب بھی مل گیا اور میرے سوال کا جواب بھی مجھے مل گیا۔ میں اس لیے مسیح ہوں کہ میرا مسیح خداوند جو ہے وہ زندہ ہے، وہ مر گیا تھا، وہ اب زندہ ہے اور ابدالآباد زندہ رہے گا۔ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں اس کے پاس ہیں، اس کا یہ دعویٰ ہے، میرے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا اور کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا۔ اور اس نے یہ کہا کہ اب میں باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہوا ذات کبریا کی طرف بیٹھ کر، سائڈ پہ بیٹھ کر تمام مخلوقات کی شفاعت کر رہا ہوں، جو بچ گئے ہیں کہ وہ محفوظ رہیں، جو نہیں بچے وہ یسوع مسیح پر ایمان لا کر وہ بھی بچائے جائیں۔ یہ کام ہمارا ابدی رہنما آسمان پر باپ کے دہنی طرف بیٹھا ہوا کر رہا ہے۔ میرے عزیزو، جتنے لوگ میری اس آواز کو سن رہے ہیں جو در حقیقت خدا کی طرف سے ہے، میں خدا کی منادی کرنے والا ہوں، کلام خدا کا ہے، میں نے جسٹ یہ کیا ہے کہ جو مجھے سمجھ آئی ہے اور سمجھ کو آپ تک سینڈ اوور کر رہا ہوں۔ اگر کوئی دنیا کا کوئی بھی شخص جو ہے کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہے، کسی بھی زبان سے، رنگ اور نسل اور عمر سے تعلق رکھتا ہے، اگر وہ میری آواز کو سن رہا ہے تو وہ یا سنے تو وہ ضرور اس بات پر دھیان کرے کہ وہ کس رہنما کے پیچھے چل رہا ہے۔ کیا وہ رہنما جس پر اس نے آس لگائی ہوئی ہے، کیا وہ رہنما جس پر اس نے امید رکھی ہے، کیا وہ بچا ہوا ہے؟ کیا وہ اسے بچا سکتا ہے؟ کیا وہ زندگی کا واقعی درست راستہ ہے؟ اگر نہیں تو اب وقت ہے۔ مسیح خداوند نے یہ بات کہی ہے، راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اگر آپ زندگی کی راہ جاننا چاہتے ہیں، اگر آپ زندگی کی راہ پر چلنا چاہتے ہیں، اگر آپ نور میں چلنا چاہتے ہیں، طریقی سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا چاہتے ہیں، آپ ابدی شفاعت چاہتے ہیں، ابدی زندگی چاہتے ہیں، ابدی راحت چاہتے ہیں، ابدی دولت چاہتے ہیں، خدا کا قرب چاہتے ہیں، آسمان یا فردوس میں داخلہ چاہتے ہیں، ابدی سکون چاہتے ہیں، یا وہ جگہ جہاں آپ ہمیشہ خدا کے سامنے رہیں گے، تو میرے عزیزو وہ راستہ صرف اور صرف میرے اور آپ کے آقا خدا یسوع مسیح کا راستہ ہے۔ وہ راہ میرا اور آپ کا خدا یسوع مسیح ہے، جو زندہ ہے، جو مر گیا تھا، مردوں میں سے جی اٹھا ہے، ابدالآباد زندہ ہے، اور وہ اب بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے اور آسمانوں میں بھی کرتا ہے اور کرتا رہے گا۔ آئیے میرے عزیزو، اس حقیقی اور ابدی رہنما کو فالو کیجئے، زندگی پائیے۔ خدا آپ سب کو اور مجھے اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے۔ کلام کو ضرور سنیے، شیئر کیجئے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی حقیقی اور ابدی راہ کی رہنمائی ہو جائے۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔